हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज सबसे पहले तस्करा कर लेते हैं एक अफसोसनाक वाक़े का जो कि चमन पाक अफ़गान बॉर्डर पर हुआ, जहां अब तक जो इत्तलात आई हैं वहां 4 अफराद जाँ बहक और 23 ज़ख्मी हुए हैं। जो वहाँ धरना चल रहा था 2 महीने से, क्योंकि बॉर्डर गेट क्लोजिंग है, उस पर जो एहतजाज हुआ वो आज उसमें शिद्दत आई और मुजाहिरीन ने जो है नादरा ऑफिस को भी इत्तलात के मुताबिक आग लगाई और वहाँ पर जो है मुतासिरीन का ये कहना है जो एहतजाज कर रहे हैं कि एफसी ने वहाँ फायरिंग की है जिससे 4 अफराद जाँ बहक और 23 ज़ख्मी हुए हैं। अब से कुछ देर पहले बलूचिस्तान के जो वज़ीर दाखिला हैं ज़िया लांगो, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि इस बात की इंक्वायरी की जाएगी और जो भी मुलव्विस हुआ उसको सज़ा दी जाएगी। सोशल मीडिया पर भी इस बारे में आवाज़ उठ रही है। अल्लाह ना करे आइंदा कभी ऐसा वाक़या हो, क्योंकि जब भी ऐसे वाक़यात बलूचिस्तान से होते हैं मीडिया की आंखों से अक्सर ओझल ही रहते हैं। आज की हमारी स्टोरी है इस्लामाबाद के मुर्ग़ार चिड़ियाघर की, जहां गुज़िश्ता 3 रोज़ में जो जानवरों को शिफ्ट किया जा रहा था और उस दौरान जो है एक शेर, एक शेरनी, एक हिरनी और शुतुरमुर्ग जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं और ख़ासा उसके बारे में भी बात हो रही है कि ये कैसे हुआ। अच्छा, ये जो अभी आप फुटेज देख रहे हैं अपनी स्क्रीन्स पर, ये जो शेर और शेरनी है वो आपको नज़र आ रहे होंगे, इनको अपने पिंजरे से निकालने की कोशिश की जा रही है। तो पहले तो डंडियों से उनको पुश करने की कोशिश की और फिर सोने पे सुहागा जो ज़ू के इंतज़ामिया हैं उन्होंने कहा कि यार इस तरह नहीं निकल रहे, क्यों ना हम इनके पिंजरे में आग लगा दें। और ये आप समझें कि ये आजकल की गर्मी में ये किया जा रहा है। तो हुआ क्या हुआ, वही जो होना था कि धुएं की वजह से, गर्मी की वजह से शेर और शेरनी दोनों सफोकेट हुए, लेकिन उसके ये इसका मकसद ये बताया जा रहा था कि उनको इस लिमिटेड वे में सफोकेट कर दें और ताकि उन्हें अब मुझे नहीं पता जो कहा जा रहा है, जाहिर है हमने तो नहीं करना, तो उनको उसके बाद शिफ्ट किया जाना था। उसको उनको जो है शिफ्ट करके ले जा रहे थे, तो रास्ते में ही जो शेरनी है वो दम तोड़ गई और आज जो है वो शेर भी दम तोड़ गया है। ये वाक़या गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले का है। हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए माहौलियात मलिक अमीन असलम साहब, जो इस वाक़े के बारे में उन्होंने नोटिस भी लिया है, कमेटी भी बनाई है। उन्हीं से पूछ लेते हैं। मलिक साहब, ख़ासा तशवीशनाक वाक़या है ये। जी अस्सलाम वालेकुम जी। ये बिल्कुल एब्सोल्युटली शॉकिंग, ये तो बिल्कुल हार्ट रेंचिंग किस्म का वाक़या। और ये मैं आज यहाँ पे लाहौर से बाहर कोई प्लांटेशन के सिलसिले में गया तो वापसी पे मुझे ये पता लगा तो ये कि ये एक हाई कोर्ट का एक ऑर्डर था जिसके तहत ये रीलोकेशन ऑफ एनिमल्स हो रही थी यहाँ पे इस्लामाबाद ज़ू में, और उन्होंने मैंडेट किया हुआ था। ये इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड है जी, पब्लिक प्राइवेट बोर्ड, जिसको एक प्राइवेट सेक्टर के लीड करते हैं डॉक्टर अनीस साहब। उनको मैंडेट दिया हुआ था कि वो इस रीलोकेशन को ओवरसी भी करें और इसको प्रॉपरली मैनेज करें। और ये हाई कोर्ट का ऑर्डर अप्रैल में आया था और 60 डेज़ का उन्होंने टाइम दिया था, थोड़ा सा उसके डिले हो गया अब ये। लेकिन ये जो हुआ है ये तो बिल्कुल ही आई थिंक इट्स एब्सोल्युटली अनपार्डनेबल एक्ट ये हुआ। और इसके लिए अब हमने कल वो इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड की एक एमरजेंसी मीटिंग कॉल करवाई है जो कि रिस्पॉन्सिबल थे इस रीलोकेशन के, टू फाइंड आउट कि इसके कॉजेज क्या हैं, ये क्या कर रहे थे यहाँ पे, एंड व्हाट इज दी हु वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, ये कौन लोग थे जो ये एब्सोल्युटली कंडेमेबल एक्ट कर रहे थे इस वक्त। अच्छा मलिक साहब, ये आपके यकीनन आपके इल्म में ये होगा कि इस ज़ू में, और मैं सिर्फ इस ज़ू की बात कर रहा हूँ, वैसे तो ये तकरीबन हर ज़ू की कहानी है, ये कोई पहली दफ़ा ऐसा वाक़या नहीं हुआ। और इनफैक्ट जो तंजीमें हैं एनिमल राइट्स की और एनिमल वेलफेयर की, उनका कहना है कि बहुत कुछ यहाँ पर लंबी चौड़ी गड़बड़ है, क्योंकि जितनी भी जानवर शिफ्ट किए जा रहे हैं और जो जानवर के काउंट है वो हमेशा जब भी आप कोई सर्वे करने जाते हैं वो उससे कम मिलती हैं। तो मैं आपसे यही अपील कर सकता हूं कि जो इस पे आप इंक्वायरी करेंगे वो सिर्फ इस एक वाक़ये तक महदूद ना रहे, बल्कि इस पूरी जो ज़ू के जो इंतज़ामिया हैं और जिस तरह ये काम कर रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं ये फुटेज, मतलब पिंजरे में आग कौन लगाता है ये मतलब सोचने की बात है। बंदा ये सोचता है कि जो ज़ू के इंतज़ामिया उनको थोड़ी सी तो ट्रेनिंग होती होगी कि कैसे इनको
संभाला जाए। जी जी बिल्कुल, ये तो जो नजर आ रहा है, दे आर ट्राइंग टू सफोकेट द एनिमल टू डेथ। आई मीन दिस इज व्हाट हैज हैपेंड कि वो आप एक गैस चेंबर बना दिया आपने। जी बिल्कुल, कंसंट्रेशन कैंप बना दिया जू की जगह। बेज़बान जानवर है, लेकिन इसमें ये जू की जो टोटल मैनेजमेंट के अलावा जो इसकी जो कॉन्सेप्ट ऑफ द जू की ये केज एनिमल्स रखे हुए हैं एक्सोटिक, इसको चेंज करने के लिए ये हाई कोर्ट का ऑर्डर आया था कि जी बिल्कुल प्रॉपरली एक अगर बनाना है तो एक ओपन इनक्लोजर जू हो और उसके अंदर जो इंडिजिनस एनिमल्स हैं वो उन पे फोकस किया जाए। और इसी वजह से रीलोकेशन भी हो रही थी कि वाइल वी डू दैट उसके फंड्स एलोकेट हो गए एंड वी वांटेड अ प्रॉपर एक्सपर्ट टू कम इन एंड गिव अस दैट एडवाइस कि इस जू को कैसे हम रीवैम्प कर सकते हैं। और ड्यूरिंग दैट टाइम हाई कोर्ट का ऑर्डर ये आया कि आप इनको रीलोकेट कर दें टू वेरियस सैंक्चुरीज और फिर इनको वापस ले आएं जब वो प्रॉपर प्रोसेसेस SOPs एंड इनके जो ओपन इनक्लोजर्स हैं वो बन जाएं। तो वी वर इन दैट प्रोसेस ऑफ डूइंग दैट जब ये हादसा हुआ है, और ये तो बिल्कुल इट्स कंडेमेबल एक्ट। बहुत शुक्रिया मलिक अमीन असलम साहब हमसे बात करें। पुलिस पे एक्शन होगा जैसे मलिक अमीन असलम साहब ने फरमाया। ये जो मुर्गजार जू है, क्योंकि मैं इस्लामाबाद में मेरी ज़िंदगी सारी गुजरी है, 1978 में बना था और तब से लेके आप तक इसकी बर्बादी मैंने अपनी आँखों से देखी है। ठीक है। गुज़िश्ता चंद सालों से यहाँ ये हो रहा था कि जो जानवरों के लिए खाना आता था उसमें से आधा खाना जो है वो चिड़ियाघर के जो मुलाजमीन हैं उनके घर चला जाता था, और उसके अलावा जो उनके लिए इमदाद भी आती थी वो भी सब बटा के ख़त्म हो जाती थी। इसमें ये कहानी कुछ आज की नहीं है, 2-3 साल 4 साल से ये मसला चल रहा है जिस पर हाई कोर्ट ने ये सब कुछ मसला उठाया। एक हाथी है वहाँ कावन, उसकी कहानी भी बड़ी ज़बरदस्त है। वो उसको चेन में बांध के रखा हुआ था, हाई कोर्ट के हुक्म पे अनचेन किया गया उसको। और आपको याद होगा इसके साथ जो इसकी फ़ीमेल पार्टनर थी सहेली, वो 2012 में उसकी डेथ हो गई थी। उस वक्त भी बहुत शोर मचा था कि ये मुर्गजार जू में क्या हो रहा है, मगर कुछ नहीं हुआ। तो उसके बाद अब जो है जो अमरीकी गुलकारा हैं शेर, बिल्कुल उन्होंने इस कावन जो अब हाथी है यहाँ पर उसके लिए कैंपेन चलाई और अब हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक उसको कंबोडिया भेजा जा रहा है। 1985 में यह हाथी आया था, उस वक्त बिल्कुल बच्चा था और श्रीलंका से लाया गया था। आप सोच लें कि कितने साल इसको हो गए यहाँ आए हुए, 35 साल ये यहाँ पे रहा और हमने उसके साथ क्या सलूक किया। हमारे जो नामा निगार हैं जावेद हुसैन, वो गए मुर्गजार जू और उन्होंने कावन के साथ जो कुछ हुआ और जो कुछ हो रहा है उस बारे में हमें बताया। सुनिए। जी, इस वक्त हम इस्लामाबाद के चिड़ियाघर में मौजूद हैं जहाँ पर ये 38 साल कावन इसका नाम है इस हाथी का, और इसे 6 साल की उम्र में जो है वो इस्लामाबाद के मुर्गजार जो जू है उसमें लाया गया था। अब जो है वो अदालत के फ़ैसले के बाद इस हाथी को कंबोडिया के जंगलात में मुंतकिल करने का फ़ैसला हुआ है और चंद ही दिनों का ये मेहमान है ये कावन, जिसे बच्चे और यहाँ पर लोग आते थे तफरीह के लिए, वो देखकर महजूज़ होते थे। लेकिन अब अफसोस है कि ये कावन जो है वो अब पाकिस्तान के इस जू में नहीं रहेगा, अब इसको जो है यहाँ से कंबोडिया मुंतकिल कर दिया जाएगा। चंद ही दिनों का मेहमान है और इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान और महकमा मौसमियाती तब्दीली जो है वो मिलकर कंबोडिया की हुकूमत के साथ एक एग्रीमेंट करेंगे और वहाँ के जंगलात में इसे रखने के लिए जो है उसे वहाँ पर मुंतकिल किया जाएगा। इस हवाले से आपको बताएं कि अदालत की जानिब से ये फ़ैसला आया था कि जो इस्लामाबाद के ज़ू के जानवर हैं जिसमें ये हाथी कावन है, इसे भी महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के हवाले से फ़ैसला दिया गया था। तो आप देख सकते हैं कि ये कावन इस वक्त क्योंकि लॉकडाउन की वजह से लोगों की आमदोरफ्त उस पर ममनू है तफरीह मकामात पर, तो यहाँ पर जानवरों को देखने के लिए लोग तो मौजूद नहीं हैं और इस गैर मौजूदगी की वजह से लोगों की यहाँ पर जो जानवर हैं वो एंजॉय भी कर रहे हैं और इसी खुली फ़िज़ा को जो है वो उससे महसूस होते दिखाई देते हैं। लेकिन अब इस कावन के जो दिन हैं वो पाकिस्तान में चंद ही रोज़ का मेहमान है, कुछ ही दिनों में इसे यहाँ से तैयारी करके कंबोडिया के जंगलात के लिए रवाना कर दिया जाएगा। जी अच्छा, ये जो कावन है ये इसको एक बीमारी हुई थी, एक ज़हनी बीमारी होती है जानवरों को, इसको जैसे इंसानों में कहते हैं साइकोसिस, जानवरों में कहते हैं जूकोसिस। कि आप ऐसा समझे कि अगर आपको पूरी ज़िंदगी किसी ने पिंजरे में रखा हो, और पिंजरा भी कैसा कि जानवरों के लिए तो आपको पता है एक खुली जगह चाहिए होती है और कुछ नहीं तो कुछ घास या कुछ एक नेचुरल एनवायरनमेंट चाहिए होती है। हमारे यहाँ जो जूज हैं वो मैं जेल भी नहीं कहूँगा, मैं कॉन्सेंट्रेशन कैंप कहूँगा उन्हें। नीचे फर्श होता है कंक्रीट का और सलाखें होती हैं। अभी जो मलिक साहब बात कर रहे थे कि जो कमिटी बैठी है उसमें बिल्कुल WWF के भी थे और भी थे, उसमें एक और तंजीम के भी एक मेंबर हैं मोहम्मद बिन नवीद, तंजीम का नाम है फ्रेंड्स ऑफ इस्लामाबाद जू,
اور شعر گلوکارہ شعر کے ساتھ بھی ان لوگوں نے کافی کیمپین چلائی تھی کاون کے بارے میں بھی, اور ان کے پاس اور بھی بہت معلومات ہیں کیونکہ یہ تو صرف آج کا ایک کیس ہے نا, یہ جو شعر اور شیرنی والا ہے, اس کے پیچھے بھی اور بھی بہت کہانیاں ہیں. ایک بریک لیتے ہیں پھر اس کے بعد بات. ویلکم بیک جی. بات ہو رہی ہے جو اسلام آباد کے مرغزر زو میں ایک شیر اور شیرنی کی موت ہوئی ہے, اور ظاہر موت کیسے نہیں ہوگی اگر آپ پنجرے میں آگ لگا دیں گے. اچھا, اکثر جب آپ اس طرح کی کسی بھی موضوع پر بات کریں تو ایک بڑا نیچرل رسپانس آتا ہے لوگوں کا کہ یار جس ملک میں بندے کی کسی کو فکر نہیں ہے آپ جانوروں کی بات کیوں کر رہے ہیں. تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ جی دیکھیں ابھی کچھ چند روز میں ہی عید الاضحیٰ ہے, حج بھی ہو رہی ہے. تو ایک حدیث نبوی ہے کہ جو کسی جانور کے ساتھ اچھائی کرے یا اس پر رحم کرے وہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے وہ کسی انسان پر اچھائی کی ہے یا رحم کیا ہے, اور جو کسی جانور پر ظلم کرے وہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ نے کسی انسان پر ظلم کیا ہے. تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے اب ہم بات کریں گے محمد بن نوید صاحب سے, جو ممبر ہیں ایک تنظیم فرینڈز آف اسلام آباد زو کے. اور یہ تو آج کا ایک کیس ہے, اس طرح کے پتہ نہیں انہوں نے کتنے کیسز دیکھے ہیں اور کتنی زو سرویز کی ہے. تو نوید صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. جو آج کا جو واقعہ ہے یقیناً آپ کو افسوس ہوا ہوگا لیکن آپ حیران نہیں ہوئے ہوں گے. یہ جو زو ہے اور جو جنرلی ہمارے زوز میں جو ہو رہا ہوتا ہے, آپ ذرا کچھ بتا سکتے ہیں کہ جب آپ جا کے سرویز کرتے ہیں تو آپ کو کیا وہاں پہ نظر آتا ہے؟ تھینک یو جی. فرسٹ آف آل تھینک یو گائز سو مچ کہ آپ نے دوبارہ پھر ایک ایسے ٹاپک کو جو عام طور پہ لوگ نہیں پرواہ کرتے اس کو ریز کر رہے ہیں. ود ریگارڈس ٹو کہ زو کے کیا حالات ہیں, میں آپ کو پرسنلی بتاؤں کہ میرا جو زو کے ساتھ ایک رشتہ ہے, ساری زندگی اسلام آباد میں رہے, بچپن سے دیکھ رہے ہیں, کاون کو بھی سہیلی کو بھی کتنے سالوں دیکھا, اور بہت جلدی سمجھ آ گئی تھی کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے ان جانوروں کو رکھنے کا. کئی سال, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, کئی سال میں زو کی طرف گیا بھی نہیں, میں دیکھا بھی نہیں, کیونکہ میرے سے دیکھا بھی نہیں جاتا تھا کہ کیا ادھر حالات ہے. اتنے چھوٹے چھوٹے دڑبوں میں بند ہیں اتنے بڑے بڑے جانور جن کو ہم بڑا بڑا سمجھتے ہیں. لیکن جب فرینڈز آف اسلام آباد زو ایک پرائیویٹ سٹیزنز کا کلیکٹیو گیدر ہوا, اس نے یہ کہا کہ وی نیڈ ٹو ہیو سم سٹیزن اوورسائٹ آف دس پبلک پلیس, کہ جس سے کوئی تیسری آنکھ ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو دیکھ رہی ہو. کہ ہمیں کبھی انفارمیشن نہیں ملتی تھی کہ بھئی جانور کل کوئی اور تھا آج کوئی اور ہے. ایک زمانے میں خبر آئی کہ ایک سال میں 8 کلاؤڈڈ لیپرڈز جو تھے وہ اس زو میں مر گئے تھے. یہ اٹس اراؤنڈ 5-6 years old. لیکن this has been happening for a long time in the zoo. اور جب ہم نے سروس شروع کی ہے تو ہمیں اس کی ایکسٹینٹ پتہ چلنا شروع ہوئی, اور ایکسٹینٹ اس طرح پتہ چلنا شروع ہوئی کہ صرف دڑبوں پہ بات ختم نہیں ہوتی. ان کو جس طرح رکھا جا رہا ہے, ان کو جس طرح کیئر کی جا رہی ہے, ان کے جو ہیومنس کا ان کے ساتھ انٹریکشن ہو رہا ہے, وہ ان جانوروں کے لیے اتنا سٹریسفل ہوتا ہے ڈے ان ڈے آؤٹ, کہ ہمیں ویزبلی نظر آتا تھا کہ یہ کوئی ایک جو جانور ہے جو اپنے سینسز میں ہے وہ ایسا ایکٹ نہیں کرے گا. ہم نے وولز کو دیکھا ہو گیا جی, ہمارے آج کل پاپ کلچر میں ڈائر وولز کا کانسیپٹ ہے. آپ کبھی مرغزار زو کے وولز جا کے دیکھیں. جو میرا کتا ہے جس کو میں نے سڑک سے اٹھایا تھا, بچایا تھا CDA کے گولی مارنے والے اسکواڈ سے, وہ ان بھیڑیوں سے بڑے سائز کا ہو چکا ہے اس وقت, اور وہ بھیڑیے جو ہیں اس کتے سے چھوٹے سائز کے رہ چکے ہیں. اینڈ ہماری آنکھوں کے سامنے کئی جانور جو ہیں, سروے کے دوران ہم ایک ہفتہ آتے تھے, جانور ہوتے تھے, اگلے ہفتے جانوروں کا کوئی نام و نشان نہیں, کہاں گئے؟ پہلے 5 تھے اب 3 کیوں ہیں, پہلے 7 تھے اب 2 کیوں ہیں, پہلے 12 تھے اب 3 کیوں ہیں, کدھر گئے یہ جانور؟ ہم بار بار پوچھتے رہے. ہمارے سرویز آن ریکارڈ ہیں جن میں یہ سارے کویسچنز لکھے گئے ہیں, جو ہمیں آج پتہ چلا ہے کہ وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر تھا, these surveys were crucial towards passing that order, کیونکہ اس میں یہ سارے questions تھے اور ان questions کے جوابات نہیں ملے, نہ ہمیں ملے نہ کسی اور کو ملے, اور جس کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے thankfully یہ ڈیسیجن لیا کہ ان کو تھوڑا کیا, ان کو میسو اسکیل پہ ہلایا جائے, ان کو
جو ان کا کام ہے وہ تو کریں. فرینڈز آف اسلام آباد زو جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا یہ کام تو ہمارا یہ ایم تھا کہ ہم زو کو بہتر کریں گے, زو کو ٹھیک کر لیں گے یار. زو کو ہم جو ہے اسلام آباد کا زو ہے, فرینڈز آف اسلام آباد زو, دیٹ واز دی آئیڈیا, we're friends of the zoo. But when we actually got there, when we actually had to be there on the ground 3 to 5 days a week, we got to know کہ یار there is no solving this problem. There is no solving this problem. We could fill service till the cows come home. ہم اپنے آپ کو جھنجھوڑ کے جتنا بھی چیخ پھاڑ لیں, یہ سلوشن نہیں ہے کہ ہم اس زو کو ٹھیک کریں. اس زو کو بند ہو جانا چاہیے ہے. ہمارے پوچھنے کے باوجود آپ کی اسکرین پہ جو پیرٹ آ رہا ہے اس کے اوپر ایپسس تھی, 1 سال ہو گیا ہمیں نہیں پتا یہ پیرٹ کہاں ہے. بار بار پوچھ یہ پیرٹ کہاں ہے ہمیں نہیں پتا. The same goes for multiple other animals. You see rats in cages, you see یہ wolves پڑے ہوئے ہیں, یہ their size even, یہ wolves کا سائز ہے یا یہ wolves کی ایک میجسٹی جو ہوتی ہے یہ وہ ہے. And then forget everything. جو کنگ اینڈ کوئین آف دا جنگل جن کو ہم اپنے تاج سر پہ پہنا کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنے زو میں رکھا ہوا ہے, we ended up killing them. ہم انسان, ہم نے جنگل کے سب سے ایپیکس پریڈیٹر کو مار ڈالا. کیا کر کے؟ وہ حرکت کر کے جو آج سے 10,000 سال پہلے کا انسان جس کے ہاتھ میں صرف ایک ڈنڈی تھی اور ایک پتھر کا آلہ تھا وہ کرتا تھا. مجھے افسوس اس بات کا ہوا ہے کہ اس وقت ہمارا یہ, آپ عکس سمجھ لیں, کیونکہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ زو کیونکہ ایک سرکاری ادارہ ہے اور زو کا پچھلے 1 سال میں سروے کرنے سے پورے پاکستان کا عکس مل چکا ہے, اور میں آپ کا شو بھی روز دیکھتا ہوں, اور جو باتیں آپ پورے پاکستان کے بارے میں کر رہے ہوتے ہیں اور ریس کر رہے ہوتے ہیں ایشوز, وہ آپ کو اتنے سے لیول پہ اس پورے زو کے اندر بھی نظر آئیں گے. بالکل ورڈ فار ورڈ وہ چیز. نوید صاحب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, آپ کا صحیح کہنا ہے کہ یہ جو ہے یہ ایک طرح سے پورے پاکستان کی زوز کا ہی عکس ہے. تو اگر یہی حال ہے تو حل کیا ہے, کیا کیا جائے, یہ ہم سوال آپ سے پوچھیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے ہیں اسلام آباد کے اس زو کے جہاں پر واضح ہے کہ جو اصل حیوان ہیں وہ پنجروں میں نہیں ہیں, وہ پنجروں سے باہر ہیں. ہاں, اس میں سے میں بتا دوں جب ان جانوروں کو جن کی ڈیتھ ہوئی ہے ان کو شفٹ کیا گیا ہے تو آپ سوچیں کہ اس وقت موسم حبس کا ہے جی, اور ان کے اوپر بڑے بڑے ترپال ڈال کے پنجروں میں, تو کوئی بھی ہوا وہاں نہیں آئی جس کی وجہ سے یہ جو ہے مطلب کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنی طرف سے کہ بالکل پہلے آگ لگائی اور اس کے بعد انہیں بے ہوش کیا اور اس کے بعد وہاں سے اٹھا. اور میں حیران یہ ہوں کہ یہ وائلڈ لائف کی زیر نگرانی یہ ہو رہا ہے. مطلب مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی, آپ کو سمجھ آ رہی ہے نوید صاحب کہ یہ کیا طریقہ ہے, کس طریقے سے شفٹ کیے جا رہے تھے؟ سر بالکل نہیں سمجھ آ رہی. ہماری کل رات سے جو ہے ہماری کانسٹنٹ میٹنگز چل رہی ہیں فرینڈز آف اسلام آباد زو کی اور جو بھی ہمارے انٹرنل گروپس ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے. اور کیونکہ یہ اتنی بیسک بات ہے, میرے گھر میں ہم بلیاں رکھتے ہیں سر, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ بلیاں جو ہیں وہ کس طرح رسپونڈ کرتی ہیں کلائمیٹ کو, یا وہ کس طرح رسپونڈ کرتی ہیں. مجھے اتنا پتہ ہے کہ وہ اتنی بڑی بلی جب ہے جو کہ سویٹ نہیں کر سکتی, کیٹس کی ناٹ سویٹ, جی انسان سویٹ کرتا ہے, ہوا لگتی ہے, کول ڈاؤن ہوتا ہے. بلیاں فیلائنز ڈو ناٹ سویٹ, آل دے کین ڈو از منہ کھولیں گے, ان کے سلائیوا یا جو ہے یا وہ اپنے آپ کو پانی میں لے کے جائیں گے یا لک کریں گے. ان کو پہلے آپ جلا رہے ہیں اس ہبس میں, جو میں ابھی اے سی ویسی کوئی نہیں لگا ہوا, اور میں بریکس کے بیچ میں جتنے ٹیشو کا یہاں انبار لگا ہوا ہے میں آپ کو کیا بتاؤں. اس کو پہلے آپ نے آگ جلائی اس کے منہ پہ, پہلے ہی وہ سٹریس میں آ گیا. اس کے بعد رات کے وقت, جو کہ بالکل ایسی بات نہیں کہ کول ڈاؤن ہو جاتا ہے ٹیمپریچر, ہمارے پاکستان میں اس ٹائم پہ کوئی کول ڈاؤن نہیں ہوتا اس طرح ٹیمپریچر, ہبس ویسا ہی رہتا ہے. اس کو آپ نے ایک کیج میں بند کر کے, جو کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ بیلجیم سے امپورٹ کرائے گئے تھے, ڈو واٹ یو ول ود دیٹ انفارمیشن, اس کے اندر بند کر کے 4-5 گھنٹے کی جو رائڈ ہے, جو کارگو پہ بے شک 6 گھنٹے لگے ہوں گے اس کو,
उसके बीच में सुपरविजन किसकी थी, कौन बैठा हुआ था, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि जू से वो जब गए हैं दे वर फाइन, बट ये सिर्फ उस बेसिस पे बताया जा रहा है कि उनके वाइटल साइंस ठीक थे। इस जू के अंदर वाइटल साइंस पे बात चल रही है कि अगर वो जिंदा है तो ठीक है। इस जू के अंदर ये नहीं देखा जा रहा कि वो जानवर कितने स्ट्रेस में है, वो जानवर इस एनवायरनमेंट में रह भी सकता है कि नहीं, वो रहना चाहता भी है कि नहीं। आप वहाँ किसी जानवर को ले लें, चाहे वो कावन है, चाहे वो जो रीछ हैं दोनों, चाहे वो ये लायंस थे बेचारे, ये सब वो बिहेवियर्स एग्जिबिट करते हैं, या वुल्व्स हैं, वो एक बिहेवियर्स एग्जिबिट करते हैं जो कि एक आप इंसान अगर वो बिहेवियर एग्जिबिट करे आप उसको पागल खाने छोड़ा है जी। ज़ूकोसिस, सही बात, ज़ूकोसिस कहते हैं इसको। और इसके ऊपर काफ़ी वो है, देयर इज़ कंटेंशन ऑन दिस कि इफ दिस इज़ इवन अ थिंग, बट मैंने अपनी आंखों से देखा है जी, और इट कैन बी नथिंग अदर देन अ मैसिव मेंटल हेल्थ ब्रेकडाउन ऑफ दीज एनिमल्स, जिनका हमने रखवाली करनी थी, जिनको अच्छा नवीद साहब, करोड़ों का बजट आता है। जी नवीद साहब, करोड़ों का बजट, बिल्कुल ये एक और बात, इस पे भी हम बात करेंगे। लेकिन अब मुझे बात बताएं, जैसे आपने कहा कि अब आपकी तंजीम का नाम है फ्रेंड्स ऑफ इस्लामाबाद जू, तो आपने शुरू किया सोचने के यार कि इसको बेहतर करते हैं, आखिरकार जू आवाम के लिए। फिर आपने कहा कि यार ये ऐसा हो नहीं सकता, बेहतर है कि इसको बंद कर दें। अच्छा, अभी मलिक अमीन साहब से भी हमारी बात हो रही थी, कमोपेश वो यही बात कर रहे हैं जो आप बात कर रहे हैं। लेकिन फिर एक मसला ये है कि ठीक है बंद कर दिया, आप कहना तो बड़ा आसान है कि यार सेंचुरी में भेज दो, कोई ओपन एयर सफारी पार्क में भेज दो, ऐसी कोई जगह है भी सही जहां पर इनको भेजा जा सकता है, या वापस कैम्बोडिया भेज दे सबको? कम है, लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, पाकिस्तान में बहुत कम है। पाकिस्तान में अगर हैं भी तो वो हमारी वाइल्ड लाइफ रिजर्व जो हमारी गवर्नमेंट के हैं, या प्राइवेट ब्रीडिंग फार्म्स हैं। वाइल्ड लाइफ रिजर्व जो गवर्नमेंट के हैं वो गवर्नमेंट के हैं, और जो प्राइवेट ब्रीडिंग फार्म हैं वो उनका एक पर्पस अलग है बिल्कुल। जो 2.5-3 लाख में एक शेर बेचते हैं आपको, उनका पर्पस शेर को बचाना नहीं है, उनका पर्पस शेर को बेचना है। हमारा ये भी इशू था, हमें फ्रेंड्स ऑफ इस्लामाबाद जू को ये भी इशू था कि ये जो एनिमल्स हैं ये सेंचुरी क्यों नहीं जा रहे, ये किसी प्राइवेट ब्रीडिंग फार्म पे क्यों जा रहे हैं, ये पब्लिक प्रॉपर्टी हैं अभी भी, ये किसी ने खरीदे नहीं है पाकिस्तान गवर्नमेंट से, दे आर स्टिल पब्लिक प्रॉपर्टी। हालांकि प्रॉपर्टी कहना भी इट्स अ थिंग, बट ये एक प्राइवेट जगह पे क्यों जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है कि कंसल्टेशन क्यों नहीं की गई। अगर अभी आप बैठे ट्विटर पे, ट्विटर इस वक्त दुनिया हिला रहा है, ट्विटर ने इस वक्त दुनिया को हिला के रख दिया हुआ है, ट्विटर ने इस वक्त कई लोगों को जो है नंगा करके दुनिया के सामने खड़ा कर दिया है। ट्विटर इस वक्त कुछ भी कर सकता है। ट्विटर पे अगर आप देखें इस वक्त एनिमल राइट्स के ऊपर क्या क्या काम हो रहा है, आपको सैकड़ों सेंचुरीज मिलेंगी जो कि अपने पैसे पे, अपने बलबूते पे आने को तैयार हैं यहाँ से जानवर ले जाने को। कोई ले जाने तो दे, कोई बात तो सुने, कोई अग्री तो करे। आज हमारी एक मीटिंग हो रही थी जिसके अंदर हम कंटेंट कर रहे थे कि प्लीज ओवरसाइट इन रिलोकेशंस की जो है रीइंस्टेट करें वापस, क्योंकि सर बिकॉज हम किसी सरकारी इदारे के नहीं हैं, क्या हम आइडेंटिफिकेशन लेके नहीं जाते, हम एक प्राइवेट सिटीजन के लिए अपना ये हक लेना इतना मुश्किल है कि मैं अपने जू के अंदर जाके वो सर्वे कर सकता हूँ और मसले कॉल आउट कर सकता हूँ। It has proven impossible over the past year. हमारे मुल्क में बिल्कुल नहीं है, इंटरनेशनली अवेलेबल है, देयर विलिंग, थोड़ी सी विल चाहिए होती है, थोड़ा सा आपको हमें वक्फा लेना है भैया हमसे बात करने का। ज़रा ये जो है आप ये देखो, जो हमने शेयर की बात की थी उनको 5 साल लग गए, 4 साल लग गए 2016 से लेकर के। अब इवेंचुअली उन्हीं के खर्चे के ऊपर ये कंबोडिया जाएगा और वो सारा कावन जो है नहीं, जो आपने खर्चे की बात की ना यार, हाँ, एक वक्फा लेते हैं, वक्फा फिर एक पॉइंट लेते हैं। वेलकम बैक जी। बात हो रही है इस्लामाबाद ज़ू की, और शो के आगाज़ में मोशन आपने कहा था कि ये पिछले साल की खबर थी शायद कि आधे से ज़्यादा जो खाना आता था वो ज़ू के जो मुलाजमीन हैं वगैरह वगैरह अफसरान समेत वो खुद उठा के अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर में पका लेते थे। तो अगर इस तरह की सूरत हाल है, और जो अभी मोहम्मद नवीद साहब हमें बता रहे थे कि ये बड़ी कीमती जानवर हैं
اور ایک دن جاؤ تو 5 ہیں, دوسرے دن جاؤ 3 ہیں, چوتھے دن جاؤ تو ہے ہی نہیں. تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہاں پر تو پوری ایک پھر شاید ایک اسمگلنگ کی رنگ اور بالکل پرائیویٹ زوز لوگوں نے جیسے انہوں نے کہا بنائے ہوئے. پھر میں صرف ذرا یہ کہتا ہوں کہ یہ قیمتی جانور بہت سے ممالک ڈونیٹ کرتے ہیں آپ کو, بیچتے نہیں ہیں, کیونکہ آپ انہیں یقین دلاتے ہیں کہ ہاں ہم جو ہے ان کو پیار سے رکھیں گے, اور پھر آپ یہ سلوک کرتے ہیں ان پھر آپ یہ سلوک. تو پھر آپ کیا سری لنکا آپ کو کبھی آئندہ کوئی ایلیفنٹ جو ہے ڈونیٹ کرے گا؟ شاید نہیں, پاگل ہی ہوں گے اگر ان کو بہت نفرت ہے اپنے ہاتھیوں کے ساتھ. یا آپ افریقہ سے اگر کوئی لائن نیکسٹ ٹائم منگوانے کے کہیں گے تو وہ آپ کو کبھی میرے خیال میں نہیں کہیں گے, وہ کہیں گے کہ جناب آپ تو مار ہی دیتے ہیں. بالکل. اچھا, اب ظاہر ہے کہ چند دنوں میں ہی عید الاضحیٰ ہے اور قربانی کا سلسلہ بھی ہوگا. تو جیسے آپ سب کو پتہ ہے, اور یہ یقیناً میری نظر میں ایک معجزہ ہے کہ الحمدللہ ہم کافی حد تک کرونا وائرس کا جو پریشر ہے, کووڈ-19 کا جو پریشر تھا پاکستان میں, وہ کم ہوا ہے. اس میں کوئی زیادہ کنسپریسی تھیوری بنانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ یہ بھی کہیں کہ نہیں اسی حکومت ہمیں نمبرز نہیں بتا رہی, تو آپ ہسپتالوں کو دیکھ لیں, وہاں پر بھی پریشر کم ہوا ہے, اور ظاہر ہے کہ اگر کوئی بیمار ہے تو وہ ہسپتال تو جائے گا. تو سم تھنگ ہیز ہیپنڈ اینڈ اٹس اے گڈ تھنگ. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے آپ اب اپنا گارڈ ہلکا کر دیں یا آپ بہت ایزی لے لیں ان چیزوں کو, کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی کہا ہے کہ جی پلیز عید الاضحیٰ پہ احتیاط کریں, ایس او پیز جو حکومت نے جاری کی ہیں ان کو فالو کریں, کہیں یہ نہ ہو کہ جو ابھی تک ہمیں کامیابی حاصل ہوئی ہے وہ ایک ہی دن میں رد ہو جائے. یقیناً ایک اسپائک آئے گی لیکن انشاءاللہ وہ مینیجبل ہوگی. اچھا, اس سلسلے میں مختلف صوبوں میں ایس او پیز اگین دی گئی ہیں. کراچی کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر اب 500 سائٹس تمام ڈسٹرکٹ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ میں مقرر کی گئی ہیں جہاں پر قربانی کی جا سکتی ہے. یہ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ یہ جو ہمارا سلسلہ ہوتا ہے کہ گھر کے باہر یا سڑک میں قربانی کی جائے یہ کم ہو. ظاہر ہے کہ یہ صرف کرونا کی وجہ سے نہیں ہے, گند پھیلتا ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ برسات میں ویسے ہی کراچی تقریباً ڈوب ہی گیا تھا. تو اب یہ نہ ہو کہ خون کی نہریں بھی, کچرے کے ساتھ خون کی نہریں بھی ہو. اس کے ساتھ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اور اسلام آباد میں بھی سیکشن 144 لگا ہوا ہے کہ اسلام آباد کی حدود کے باہر آپ قربانی کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس دفعہ ہم شاید یہ ٹرینڈ بھی دیکھیں گے کہ آن لائن اور حصے ڈالنے میں, جیسے عیدی فاؤنڈیشن کیا, میرے خیال شوکت خانم کے پاس بھی یہ سروس ہے, شاید یہ ٹرینڈ زیادہ بڑھے. ایک پبلک سروس اناؤنسمنٹ بھی ہم آپ کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مطلب ہڈیاں اور جو اوجڑیاں ان کو پلیز مطلب ہر جگہ آپ نہ پھینکیں, اور خاص طور پر اگر آپ کسی ہوائی اڈے کے قریب ہیں تو یہ بالکل نہ کریں. یہ سول ایویشن کی طرف سے بھی آیا ہے, میرے خیال ہے کہ وہاں پر سیکشن 144 بھی کہیں لگائی گئی ہے اسی چیز کو روکنے کے لیے. اور اس کا مقصد بڑا سمپل ہے کہ اگر آپ وہاں پر ڈالیں گے تو پھر وہاں پر پرندے آتے ہیں, وہاں پر کوے آتے ہیں, اور جو چیلیں آتی ہیں, اور جو ہوائی جہاز ہیں ان کو یہ ٹکرا بھی سکتی ہیں اور قیمتی جانوں کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. اٹ از اے سیریس ہیزرڈ. تو یہی بات کرنی تھی. جی مباشر. بالکل. اور حج کا اچھا سوشلی حج بالکل اس پر بھی بات کرنی تھی. جی بہت انٹرسٹنگ تصویریں ہیں, اور وہاں جو تھے صرف انہوں نے ہی حج کیا. ہاں بالکل, اور میرے خیال دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسی حج ہوئی ہے. لیکن اگین یہ بھی ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ ہوئی ہے, کیونکہ بیچ میں یہ بھی ایک خدشہ تھا, ایک شاید سب کو کنسرن تھا کہ یہ بھی شاید نہ ہو سکے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امید یہی ہے کہ چیزیں اب بہتر ہی ہوں گی انشاءاللہ. آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.